हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के असीम बाबरकत खुतमान नाम में मेरा आप सबको सलाम। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा ने मुझे और आपको संभाल कर रखा और हिफाजत की। आज का खूबसूरत दिन खुदा ने हमें दिया ताकि हम खुदावन यीशु मसीह के अजीम नाम को जलाल दें। खुदा अपने लोगों की हिफाजत करता है और खुदा अपने लोगों को बेहद प्यार करता है। तो मेरे अज़ीज़ों, आए हम अपनी ज़िंदगी को खुदावंद के ताबिया करें, पाक लहू के ताबिया करें और खुदावंद की हज़ूरी में झुकें और खुदावंद के अजीम नाम को जलाल दें। मेरे अज़ीज़ों, आज का कलाम हमारे लिए मोतबर, लाखता, बेमिसाल, जिसकी मिसाल की कोई हद नहीं। एक मिसाल को, एक बात को शुरू कर लें तो यकीनन हमें कोई मुकम्मल कितना टाइम लगाएं उस बात को ख़त्म नहीं कर सकते। तो आए मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस से हम देखेंगे ज़बूर की किताब 16 बाब उसकी पहली आयत से चंद आयत पर गौर करेंगे। दाऊद का मज़मून है, ऐ खुदावन मेरी हिफाजत कर, क्योंकि तुझ ही में मेरी पनाह है। मैंने खुदावन से कहा, तू ही मेरा रब है, सो तेरे सिवा मेरा भला नहीं। ज़मीन के मुक़द्दस वो लोग बरगज़ीदा जिनमें मेरी पूरी खुशनुदी है, गैर माबूदों के पीछे दौड़ने वालों के गम बढ़ जाएंगे और उनके खून तपाया ना तपाएंगे, और मैं अपने होंठों पे उनका नाम नहीं लूँगा। मेरे अज़ीज़ों, हम चौथी आयत को देखेंगे और पहली आयत को भी देखेंगे। दाऊद फरमाता है, खुदावन तू ही मेरी पनाह है और तू ही मेरा रब है, तेरे सिवा कोई मेरा ठिकाना नहीं। जब खुदावन की तरह, दाऊद की तरह हम भी अपनी ज़िंदगी के अंदर गौर करते हैं तो मेरे अज़ीज़ों, दाऊद का ठिकाना जो है वो यकीनन रब है, जिसने दाऊद को भेड़ और बकरी चराते हुए सुन लिया, पकड़ लिया, मुक़द्दस किया और उसे पाक करके और खुदावंद के अज़ीम नाम के लिए उसने अपने पास बुलाकर उसे मुकर्रर कर लिया। मेरे अज़ीज़ों, देखा जाए तो कलाम मुक़द्दस के अंदर लिखे, तूने नहीं चुना, मैंने तुमको चुन लिया है। और देखा जाए तो कलाम मुक़द्दस से हमें ये भी मिलता है, तुम मेरी मुक़द्दस कौम हो जिनको मैंने तुमको चुन लिया। सब कौमें, कितनी कौमें हैं, हमें खुदा ने कितना प्यार किया। हम खुदा के कलाम की तरफ देखें तो खुदा का कलाम मेरी और आपकी निजात का इंतज़ाम है। हम खुदावंद का डर, खुदावंद का खौफ रखते हुए उसकी जब हसूर आते हैं तो वो ही हमारी पनाह है। मेरे अज़ीज़ों, हम जब पैदा हुए तो गुनाह की सूरत, जब बड़े हुए तो गुनाह की हालत में। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का कलाम हमें गुनाह की अलामत को ज़ाहिर करता है, लेकिन हम अपने आप को पाक करना और अपनी ज़िंदगी को तब्दील करना, अपनी इरादत को बदलना
अपनी सोच को खुदावन के ताबे करना, अपने आप को खुदा की हजूरी में लाना, अपनी जिंदगी को खुदा की हजूरी में घिरा लें, तो तब खुदा आपकी पनाह होगी। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, शैतान का मंसूबा यही है कि ये गुनाह में गिरे रहें और ये गैर मबूदों के पीछे भागें, गैर मबूदों के पीछे, जादूगरों के, झूठे लोगों के, बुरे मंसूबे करने वालों के पीछे भागें, ताकि खुदा के साथ इनका मेल मुलाकात और खुदा की पनाह में न चले जाएं, ताकि मेरे मुकाबला पे उठकर खड़े ना हो जाएं, ताकि इब्लीस यही चाहता है ताकि ये गिरे रहें। आज हमें जरूरत यही है, जैसे कि दाऊद खुदा की हजूरी में और खुदा को कह रहा, ऐ खुदावन तू ही मेरा रब है और तू ही मेरी छुपने की जगह है। हम भी इसी तरह दाऊद की तरह मिलकर खुदावन से कहें कि ऐ खुदावन तू ही मेरा रब है और तू ही मेरा मोनजी, तू ही मेरी लुकने की, तू ही मेरी छुपने की जगह है। कितने पाप, कितने गुनाह, कितना नशाबाजी, कितना दगाबाजी, कितने बुरे काम हम करके तो जब फिर खुदा के पास आते हैं तो फिर खुदा हमें अपने पैरों के नीचे छिपा लेता है। मेरे अज़ीज़ों, गुनाह के वसीला हम खुदा से दूर हो जाते हैं। जब खुदा की हजूरी में आते हैं तो यकीनन खुदा अपने लोगों को बेहद प्यार करता है। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का बंदा पौलुस रसूल फरमाता है कि बनी इंसान चलता फिरता खुदा करता है, और जब हम तौबा कर लेते हैं तो फिर हमारी खुदा होती है, और खुदा की जब खुदा की हजूरी में झुकते हैं तो उसकी माफी होती है। मेरे अज़ीज़ों, आज में जरूरत है हम अपने खुदा को अपनी जिंदगी के अंदर लें, ताकि वो हमें अपनी पनाह में रख ले। तो जब आज हम उसकी पनाह में नहीं जाते, उसकी हजूरी में नहीं जाते, उसकी मामूरी में नहीं जाते, उसको कबूल नहीं करते, उसके कलाम खुदा को कबूल नहीं करते, उसके कलाम खुदा पर अमल नहीं करते, तो फिर मेरे अज़ीज़ों मत सोच लें कोई पादरी, कोई बिशप, कोई खुदा का खादिम, कोई एल्डर, कोई डीकन, कोई भी खुदा का खादिम उसी बाप इब्राहिम की गोद में पहुंचा दे, नहीं, कोई नहीं पहुंचा सकता। जब खुदावंद की हजूर आएंगे तो खुदा उनको अपनी पनाह, अपनी लपेट में रखेगा। मेरे अज़ीज़ों, अंबिया, नबी, रसूल आए तो वो भी सिवाय यीशु के सबके सब पताल के नीचे चले गए थे, और जब यीशु मसीह इस जमीन पर आया तो यीशु ने आकर उनकी जिंदगी का इंतजाम किया जो गुनाहगार थे। और मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह ने उनकी गुनाहों को माफ किया। जिनने अपना दिल से इकरार किया, उनके गुनाहों की माफी का जरिया बन चुका। आज हमें भी गुनाहों की माफी के लिए अपने आप को तैयार करना, अपनी जिंदगी को बहाल करना और अपने खुदा को अपने दिल की जमीन देने के लिए वादा करना। जब तक हम अपने खुदा को अपने घर में नहीं बुलाते, उसको दावत नहीं देते, उसको कबूल नहीं करते, उसकी कलाम खुदा को अपनी जिंदगी के अंदर हिस्सा नहीं बनाते, तो मेरे अज़ीज़ों मत सोचें कि हम खुदा के लोग हैं। क्योंकि कलाम मुक़द्दस में बड़ी खूबसूरत बात लिखी है कि मैं अपनों के घर आया तो अपनों ने मुझे कबूल ना किया, और जितनों ने कबूल कर लिया मैंने उनको खुदा के फरजंद बनने का हक बख्श दिया। मेरे अज़ीज़ों, खुदा की कलाम में कि जो गैर मबूदों के पीछे भागने वाले हैं उनके गम भर जाते हैं, उनके दुख बढ़ते हैं।
उनकी मुसीबतें बढ़ जाती हैं, उनकी बीमारियां बढ़ जाती हैं, वो खुदा की हजूरी से निकल चुके हैं, ताकि वो लोग समझते हैं मैं उस फलानी के पास जाऊंगा तो क्या होगा, शिफा पाऊंगा। मेरे अज़ीज़ों, मुकद्दस अय्यूब जिनके तन मन में कोड़ पड़ गया, जो बीमारी की हालत में उनकी वाइफ उनके साथ बड़ी रहनुमाई की और एक दिन कहने लगी, क्योंकि लोगों के कहने से कि उस कुएं पे चले जाएं, उस दरबार पे चले जाएं, आपको शिफा मिल जाएगी। और उसने अपनी बीवी को कहा, निदान औरतों की तरह नहीं, आज हमें अपने दुख कम करने हैं तो अपने खुदा के पास आ जाएं, अपने खुदा से कहें और कि तू ही मेरा रब है, तू ही मेरी पनाह है, तू ही मेरी लुकने की और छुपने की जगह है। तो जब हम उसको ना लुकने छुपने की जगह हम कबूल नहीं करते, हम उसे ललकार देते हैं, हम उसके हजूरी में नहीं झुकते और फिर हमें किसी के आगे जाके झुकना पड़ता है। अगर आप अपने रब के सामने झुकोगे तो लोग तुम्हारे सामने झुक जाएंगे। मेरे अज़ीज़ों, आज हमें जरूरत है अपने रब को हरगिज़ ना भूलें, हरगिज़ ना भूलें। आपका रब आपको नहीं झुकने देगा। और मेरे अज़ीज़ों, अपने रब के सामने जब झुक जाएंगे तो फिर आपके सामने शैतान भी झुक जाएगा। आज हमें जरूरत है हम अपनी जिंदगी को खुदावंद के लिए तैयार करें, ताकि खुदा आपकी जिंदगी को बहाल करना चाहता है। खुदा आपके साथ हम कलाम होना चाहता है। रोजा रखने का मकसद यही है, हम अपने रब को मौका दें, ताकि हमारी जिंदगी के अंदर जब हम रोजा रखते हैं तो अपने आप को खाली करते हैं और खुदा का रूह हमारी जिंदगी के अंदर बसेरा करता है और बरकत देता है और निजात पाते हैं और जिंदगी बहाल होती है और खुदा आपके साथ हम कलाम होता है। आज हमें जरूरत है हम अपनी जिंदगी को खुदा उनके ताबे करें, ताकि खुदा का जलाल मेरे और आपके लिए बरकत का बाहिस बने। हालेलुया। खुदा उनके पाक कलाम पढ़े और सुनी जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आए मेरे अज़ीज़ों, आज की सुबह के लिए, आज की सारी मोहब्बत के लिए, कलाम खुदा के लिए और बीमारों के लिए दुआ मांगेंगे। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु नासरी, मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज की सारी मोहब्बत के लिए। तूने रात भर हिफाजत की और खूबसूरत दिन दिया। खुदावंद, जहाँ भी जाऊँ तेरे अजीम नाम को जलाल दूँ, तेरा जलाल मेरी जिंदगी से निकले और खुदावंद तुझ में बढ़ता जाऊँ। खुदा बाप, खुदा बेटे, पाक करो। आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरा शुक्र करता हूँ, जो तूने मुझे कलामे खुदा बख्श दिया। मैं तेरा शुक्र करता हूँ। बाप, मैं इस लायक ना था जिस लायक तूने किया। ऐ बाप, तेरी मोहब्बत को कैसे मैं बयान करूँ, ताकि तू ही मेरी पनाह है, तू ही मेरी लुकने की और तू ही मेरी छुपने की जगह है और तू ही मुझे बहाल करता है। तू ही मुझे अपनी जलाल के लिए उठा कर खड़ा करता है। और खुदावंद, तेरे कलाम में कि वो गैर मबूदों के पीछे जो भागने वाले हैं उनके गाम बढ़ जाते हैं और उनको कभी ना मैं अपने होंठ पे उनका नाम ना लूंगा। ऐ खुदावंद, ऐसे लोगों को अपने जलाल के लिए बदल दे, उनकी जिंदगी को बदल दे,
ان کے ارادوں کو بدل دے، ان کی خیالوں کو بدل دے، تاکہ تو ہی ان کا بھی رب ہے۔ اور خداوند ان کے زندگی بدل، ان کے ارادے بدل، خیال بدل، تاکہ تو ہی لا تبدیل خدا ہے اور تو زندہ طبیب اعظم ہے۔ آج کا تیرے حضور جھکنا بخود کی مانے ٹھہرے۔ باپ آسمانی، جہاں بھی جاؤں تیرے عظیم نام کو عزت اور جلال دوں۔ تو ہی عزت اور جلال اور بزرگی کے لائق ہے۔ کوئی اور ایسا نام نہیں بخشا گیا، نہ آسمان کے تلے نہ زمین کے اوپر، سب ناموں میں تیرا نام اعلیٰ ہے۔ تیرے نام میں قدرت ہے۔ بڑی برکت دے، شریروں کے منہ بند کر، گندی تصویروں کے منہ بند کر۔ اے رب تیرا شکر کرتا ہوں، اے خدا تیرا شکر گزار ہوں۔ تیری کلامی مقدس کے اندر جب تک تیرا بندہ داؤد فرماتا ہے، میرا خدا تو ہی ہے اور میرا رب تو ہی ہے، میری پناہ تو ہی ہے، تو ہی میری لکنے کی اور چھپنے کی جگہ ہے۔ خداوند تو ہی اپنے لوگوں کو چھپا لیتا ہے، اپنے لوگوں کو بچا لیتا ہے، اپنے لوگوں کی زندگی دراز کرتا ہے۔ اور خداوند جو تیرے پیچھے نہیں آتے، ماں غیر معبودوں کے پیچھے، جادو ٹونوں کے پیچھے بھاگتے ہیں، ان کے غم بڑھ جاتے ہیں۔ خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، ان کی زندگیوں کو بدل، ان کے ارادوں کو بدل، ان کی سوچوں کو بدل، تاکہ تو ہی میرا رب ہے۔ خدا باپ، خدا بیٹے، پاک روح میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، آج کی ساری محبت کے لیے، ساری رفاقت کے لیے، سارے جلال اور بزرگی کے لیے، آج کی تیرے کلام خدا کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں۔ بڑی برکت دینا، سننے والے لوگوں کو سمجھنے والی روح دینا، سننے والے لوگوں کو عقل دانائی سے معمور کرنا، سننے والے لوگوں کو برکت دینا۔ تیرے عظیم نام کو سارا جلال ملے۔ خدا باپ، خدا بیٹے، پاک روح میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ بڑی برکت دے، آج کی ساری رہنمائی کے لیے تیرا شکر گزار ہوں۔ باپ آسمانی، تو اسی طرح میری کلیسیا کے ساتھ رہنا، میری قوم کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے حاکموں کے ساتھ رہنا، میرے آس پاس پڑوسیوں کے ساتھ رہنا، گلی محلہ آبادی کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے تمام اداروں کے ساتھ رہنا، میرے ملک کی پاک فوج کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے عدلیہ کے ساتھ رہنا۔ باپ آسمانی، میرے گھر گرانہ بیوی بچوں کے ساتھ رہنا۔ باپ آسمانی، جو بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور جن کے پیپر شروع ہیں، اور باپ آسمانی جو کالجوں میں ہیں، جو سکولوں میں ہیں، جو خداوند خدا منسٹ اور خداوند خدا جتنے بھی اداروں میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ان کے ساتھ رہنا، ان کے ذہنوں کو کھولنا، تاکہ بڑے اچھے طریقے کے ساتھ یونیورسٹیوں کے اندر، کالجوں کے اندر، سکولوں کے اندر وہ خداوند خدا اپنے پیپر بڑی دلیری کے ساتھ دے کر تیرے حضور بنے اور خوشی کا اظہار لیتے ہوئے واپس لوٹیں، اور خداوند سارا جلال تجھے دیں۔ اے خداوند، ان کے ذہنوں کو کھولنا، ان کو برکت دینا۔ باپ آسمانی، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں اپنے پوتوں کے لیے۔ خداوند ان کو خداوند خدا انجیر کے درخت کی مانند بڑھانا، برکت دینا، قوت سے معمور کرنا، اور خداوند وہ پودے بنے تاکہ پھلدار ثابت ہوں، تاکہ سارا جلال یسوع تیرے نام کو ملے۔ باپ آسمانی، میں تیرا شکر گزار ہوں، تو نے مجھے پیار کیا، تو نے مجھے اس زمین پر رکھا، تو نے میرے باغ کو ہرا بھرا اور بحال کیا۔ خداوند، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تو مجھے پیار کرتا ہے، اور خداوند
نے مجھے پیار کیا، میں چاہتا ہوں کہ میری کلیسیا کے اندر، میری کام کے اندر تو اسی طرح پیار، محبت، خلوص کو ظاہر کرنا۔ باپ آسمانی، جو زندگیاں بغیر معبودوں کے پیچھے بھاگتی ہیں، ان کی زندگیوں کو بدلنا، ان کو بحال کرنا، تاکہ وہ پورے دل سے تیری حضوری میں جھکیں اور تیرے نام کو ظاہر کریں۔ باپ آسمانی، ابلیس کے تمام منصوبوں پر غالب آ سکے۔ اے خداوند، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تو نے مجھے بے حد پیار کیا۔ باپ آسمانی، جب میں تیرے کلام کی طرف دیکھتا ہوں تو بے حد کام ہوں، اور خداوند جب تیرا کلام مجھے اور ٹچ کرتا ہے تو خداوند میں اپنی زندگی پر غور کرتا ہوں، اور خداوند تو اپنے لوگوں کو بحال کرتا ہے۔ خداوند تو میری دعا کو سن، اور جتنے باپ آسمانی میرے ساتھ مسیح پیچ لائن پر موجود لوگ ہیں، خادم ہیں، ڈیکن ہیں، ایلڈر ہیں، اور خداوند بیٹیاں بیٹے ہیں، خداوند تو ان کی زندگیوں کو بحال کرنا اور برکت دینا۔ باپ آسمانی، عالیہ کو جو فیصلہ آباد سے جس نے اپنی پریئر ریکویسٹ تیرے حضور رکھی، خداوند تجھ سے مکمل شفا دی، اور شفا کا منبع تو ہی ہے۔ اور باپ آسمانی، جیسی بھی دکھ ہے، بیماری ہے، گندی تاثیر ہے، شیطان کی قوت ہے، لعنتی وبا ہے، یسوع تیرے نام کے وسیلہ جاتی رہے۔ باپ آسمانی، میں اس بیٹے کو جو بیماری کی حالت میں ہے، جس کو ڈاکٹروں نے جواب دینے کی، اور جو پریشانی کی حالت میں ہے، جس کی نفس کو زیادہ تکلیف میں ہے، خداوند میں اسی تیرے مذہبہ پر لاتا ہوں، اس کی ساری بیماری کو تیرے نام کی وسیلہ ڈانٹتا ہوں، اور یسوع وہ لوگ تجھ میں بنے، تیرا بدن بنے، اور گھرانہ تیرے نام کو جلال دے، اور خداوند ان کے ساتھ ہو، اپنی پناہ اپنی لپیٹ میں رکھ۔ یسوع ناصری، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، اپنے جلال کے لیے بیدار کر، برکت دے، قوت دے، زور بخش دے، اپنا جلال بخش دے۔ ہاللویا۔ آج کا تیرے حضور جھکنا باخر کی مانے ٹھہرے۔ باپ آسمانی، جو نشے کی حالت میں ہے، ان کی نشے کی لعنت جاتی رہے، تاکہ وہ خوشحالی کے ساتھ اپنے گھروں کو، اپنے خاندان کو، اپنے بچوں کے اندر بحال ہو جائیں، اور خداوند تیرے نام کو جلال ملے۔ باپ آسمانی، میں بھائی اسحاق کو تیرے مذہبہ پر لے کر آتا ہوں، اس کے ساتھ ہو، اس کی سارے گردوں کو درست کر، تاکہ خداوند تیری پاس اختیار ہے، شفا تیرے پاس ہے، اور تیرے مار خانے سے ہماری شفا ہے، اور تو ہی شفا کا منبع ہے۔ باپ آسمانی، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، بڑی برکت دے، شریروں کے منہ بند کر، گندی تاثیروں کے منہ بند کر، شیطان کی چلاکیاں بند کر۔ آج کا تیرے حضور جھکنا باخر کے مانے ٹھہرے۔ باپ آسمانی، جو تجھ سے جدا ہیں، باپ آسمانی، جو تجھے اپنی زندگی کے اندر قبول نہیں کر سکے، ان کی زندگیوں کو بدل، تاکہ وہ تجھے قبول کریں، تاکہ تیرے نام کو ظاہر کریں، تیرے نام کی اگوائی دیں۔ اور باپ آسمانی، جو برے منصوبے ہیں وہ جاتے رہیں، اور یہ زندگیاں بحال ہو جائیں، اور سارا جلال تجھے ملے۔ تو ہی جلال کا بھرا ہوا ہے۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، بڑی برکت دے، دعا کو سن، قبول کر یسوع ناصری۔ کوئی اور ایسا نام نہیں بخشا گیا، نہ آسمان کے تلے، نہ زمین کے اوپر، سب ناموں میں تیرا نام اعلیٰ ہے، تیرے نام میں قدرت ہے۔ بڑی برکت دے، شریروں کے منہ بند کر، گندی تاثیروں کے منہ بند کر، شیطان کی چلاکیاں بند کر۔ آج کا تیرے حضور جھکنا باخر کے مانے ٹھہرے، سارا جلال، ساری عزت تجھے دے سکے۔ بڑی برکت دے باپ آسمانی، 2025 ان لوگوں کے لیے برکت کا باعث بنے جو خداوند اپنی زندگی کو خداوند تیری حضوری سے بھاگ چکے ہیں، وہ زندگیاں واپس لوٹیں،
اور تیرے نام کو ظاہر کریں۔ باپ آسمانی، میں ان بیماروں کو تیری مذبح پر لاتا ہوں جن کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا، تو انہیں جواب نہیں دیتا بلکہ شفا دیتا ہے، ان کو بحال کرتا ہے، خوشی بخش دیتا ہے۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ باپ آسمانی، ان بیٹیوں کو تیرے مذبح پر لاتا ہوں جو بیماری کے باپ آسمانی جو بے اولاد ہیں، ان کو اولاد جیسی میراث دے، تاکہ وہ اپنی زندگی کے اندر اولاد جیسی میراث پا کر تیرے عظیم نام کو جلال دیں۔ تو ہی جلال کا بڑا ہوا ہے، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ بڑی برکت دے، دعا کو سنے خداوند۔ باپ آسمانی، میرے مسیح پیٹ پر اور خداوند تیرے حضور دعا ہے، جتنے لوگ خداوند نہیں آ رہے ان کو بحال کر، تاکہ وہ مسیح پیٹ پر آئیں اور اپنی برکت کو رسیو کریں اور تیرے نام کو سارا جلال ملے۔ تو ہی جلال کا بڑا ہوا ہے، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ بڑی برکت دے، دعا کو سن قبول کر، مسیح یسوع کے نام سے مانگتا ہوں، آمین۔ خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں سب شریکوں، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت، تیری مرضی جیسا آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنی قصورواروں کو معاف کرتے ہیں، تو ہمارے قصور میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کے جو بادشاہت، قدرت، جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت آپ سے لے کر تمام کلیسیا کے ساتھ، ایمانداروں کے ساتھ، حاضر جماعت پر مقصر لوگوں کے ساتھ، آپ سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔